हेडलाइंस आपने जानी। खबरों की तफसीलात की तरफ बढ़े और सबसे पहले आपको बताएं कि सरकारी इमारतों का किराया तखमीने से ज़ायद देने का इंकशाफ। माली साल 2021-22 और 2022-23 में इजाफी अदायगियाँ की गई। 2 करोड़ 3 लाख रुपए 3 इमारतों का किराया तखमीना से इजाफी दिया गया। ऑडिटर जनरल ऑफ पाकिस्तान की ऑडिट रिपोर्ट में मामले की इंक्वायरी तजवीज़ भी दी गई है। हमजा खुर्शीद से मजीद जानते हैं। हमजा बताइए क्या मामला है ये? हाँ जी बिल्कुल, सरकारी इमारतों का किराया तखमीना से इजाफी देने का इंकशाफ हुआ है। माली साल 2022-23 और 2021-22 में इजाफी अदायगियाँ की गई। दस्तावेजात के मुताबिक 2 करोड़ 3 लाख रुपए 3 इमारतों का किराया तखमीना से इजाफी दिया गया, जबकि सरकारी दफातर के लिए इमारतों का किराया एक्साइज एंड टैक्सेशन के तखमीने से ज्यादा अदा किया गया है। जबकि दस्तावेजात के मुताबिक लोकल गवर्नमेंट फंड ऑडिट की 1 करोड़ 53 लाख का किराया ज्यादा दिया गया, जबकि पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी के दफातर के लिए 50 लाख का किराया तखमीना से इजाफी दिया गया। जबकि दस्तावेजात के मुताबिक डिपार्टमेंट अकाउंट्स कमेटी की मीटिंग 25 जनवरी 2024 को हुई। डिपार्टमेंट की जानिब से मजीद कार्रवाई से मुतल्लिक आगाह किया, जबकि ऑडिट रिपोर्ट में मामला इंक्वायरी की तजवीज भी दी गई है। जी आपका बहुत शुक्रिया हमजा। आगे बढ़े और आपको बताएं कि लाहौर हाई कोर्ट के ऑफिसर और जजेस की सरकारी रिहाइश गाहों से मुतल्लिक केस कैटेगरी से हटकर घर अलॉट किए गए। 60 जजेस में से सिर्फ 12 जजेस के लिए रिहाइश गाह, जजेस तो 60 हैं, घर कम हैं जिनका इस्तेहकाक नहीं बनता, इन्हें क्यों रिहाइश गाह दी गई? चीफ जस्टिस हाई कोर्ट का एडिशनल सेक्रेटरी वेलफेयर से मुकालमा। एडिशनल सेक्रेटरी वेलफेयर अदालत में तसल्ली बख्श जवाब नहीं दे सके। मोहम्मद इशफाक से मजीद जानते हैं। इशफाक बताइए क्या मामला है ये? जी बिल्कुल, चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट जस्टिस मुसालिया नीलम ने ड्राइवर यासीन की दरख्वास्त पर समाअत की। अदालती हुक्म पर एडिशनल सेक्रेटरी वेलफेयर, कैपिटल रिटायर्ड और समीउल्लाह फरूक और स्टेट ऑफिसर और उनके साथ साथ स्टेट असिस्टेंट एडवोकेट जनरल वकास उमर अदालत में पेश हुए। चीफ जस्टिस ने एडिशनल सेक्रेटरी से इस्तफसार किया कि जिनका इस्तेहकाक नहीं बनता उनको सरकारी रिहाइशगाहें क्यों दी गई हैं। तो इस मौके पर चीफ जस्टिस ने यह भी कहा कि हाईकोर्ट के 60 जजेस हैं जिनमें से सिर्फ 12 के लिए रिहाइशगाहें हैं। ये भी देखें कि कितने रिटायर्ड हो चुके हैं और सरकारी रिहाइशगाहें उनके कब्जे में हैं। एडिशनल सेक्रेटरी वेलफेयर अदालत में तसल्ली बख्श जवाब नहीं दे सके, जिस पर अदालत ने कार्रवाई 4 दिसंबर तक मुलतवी करते हुए दोबारा रिपोर्ट तलब कर ली। आपका बहुत शुक्रिया। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाएं और आपको बताएं कि शहर की खूबसूरती बहाल करने के लिए बैनर्स और स्टीमर्स के खात्मे के दावे हवा हो गए। मॉडल शाहराह मॉल रोड से मुल्हिका फैन रोड, नाबा रोड पर बैनर और स्टीमर्स की भरमार। हॉल रोड, मैकलोर रोड और लक्ष्मी चौक पर भी बैनर्स आवेज़ां। स्टेट बैंक के साथ सड़क पर गैर कानूनी पार्किंग से ट्रैफिक के रवानी शदीद मुतासिर। चीफ रिपोर्टर इमरान अकबर से मजीद जानते हैं। इमरान बताइए इस बारे। देखिए, वज़ीर-ए-आला के शहर की खूबसूरती बहाल करने के लिए बैनर स्टीमर्स के खात्मे के अहकाम जारी किए हुए हैं, जबकि ज़िली इंतजामिया अमल दरामद करवा तो रही है, मगर इस वाले से देखा गया है कि आज के दिन में जो है नाकामी नजर आ रही है। शहर में दोबारा से बैनर स्टीमर्स जो हैं वो नजर आने शुरू हो गए हैं, जिस पर डीसी लाहौर ने इंतजामिया पर बरहमी का भी इजहार किया है। इसी सिलसिले में अब तक शहर में बैनर स्टीमर्स का मुकम्मल खात्मा नहीं किया जा सका। मॉडल शाहराह माल रोड से मुल्हिका फैन रोड, नाबा रोड, माल से मुल्हिका हाल रोड, मैकलोर रोड और लक्ष्मी चौक पर भी बैनर्स अवेजा दिखाई दे रहे हैं। इसी तरह स्टेट बैंक के साथ सड़क पर भी गैर कानूनी पार्किंग ट्रैफिक की रवानी में भी मुतासिर कर रही है। सड़क के दोनों तरफ खुद साख्ता पार्किंग का जो है खात्मा नहीं किया जा सका। खुद साख्ता पार्किंग से ट्रैफिक जैम रहना मामूल बन गया। इस वाले से अगर देखा जाए तो इन मेन शहरों पर जो है बैनर स्टीमर्स की भरमार है, जिसकी वजह से जो है वो शहर का हुस्न जो है वो गिना गया है। और इस सिलसिले में जो है ज़िली इंतजामिया ने शहर के बैनर स्टीमर्स के खात्मे के लिए दावा भी कर रखा है, मगर मौजूदा सूरत हाल में जो बैनर स्टीमर्स हैं वो अभी तक शहर की चौक चौराहों पर नजर आ रहे हैं। खास तौर पर मार रोड शाहराह जो है, इसे मुल्हिका फैन रोड, नाबा रोड, हाल रोड, मैकलोर रोड, लक्ष्मी चौक और इसके साथ साथ स्टेट बैंक की सात वाली गलियों में भी बैनर्स नजर आ रहे हैं, जिसकी वजह से जो है जो इस वक्त इंतजामिया के जो दावे हैं वो हवा होते हुए नजर आ रहे हैं। आपका शुक्रिया इमरान। लाहौर डेवलपमेंट पैकेज वाटर सप्लाई और सीवरेज इंफ्रास्ट्रक्चर को जदीद खतूत पर उस्तवार करने का प्लान। तमाम ट्यूबवेल्स और डिस्पोजल स्टेशन को स्कोडा सिस्टम पर मुंतकिल करने का मंसूबा। स्कोडा सिस्टम के जरिए ट्यूबवेल खुदकार तरीके से ऑन और ऑफ होगा। ट्यूबवेल्स और डिस्पोजल स्टेशन पर सोलर पैनल्स लगाए जाएंगे। ज़ैनुल आबदीन से मजीद जानते हैं। ज़ैन बताइए इस फैसले बारे। ये वज़ीर-ए-आला पंजाब लाहौर डेवलपमेंट पैकेज के तहत शहर भर की 2 लाख से ज़ायद गलियों और
جو نواحی علاقے ہیں وہاں پر نیا سیوریج اور واٹر سپلائی کا انفراسٹرکچر بچھانے کا منصوبہ بنایا گیا ہے۔ اس حوالے سے ٹینڈرز بھی جاری کر دیے گئے ہیں، تاہم اب اس منصوبے میں یہ پیش رفت سامنے آئی ہے کہ واٹر سپلائی اور سیوریج انفراسٹرکچر کو جدید خطوط پر استوار کیا جائے گا۔ اسی تناظر میں لاہور ڈیولپمنٹ پیکج میں لگنے والے تمام ٹیوب ویلز اور ڈسپوزل اسٹیشنز کو سکاڈا سسٹم پر منتقل کرنے کا پلان بنایا گیا ہے۔ LDP پروگرام میں لگنے والے ہر نئے ٹیوب ویل سسٹم پر سکاڈا سسٹم کی تنصیب کی جائے گی۔ اس سکاڈا سسٹم کے ذریعے ٹیوب ویلز خود کار طریقے سے آن اور آف ہو سکیں گے۔ اس طرح انرجی کی بچت ہوگی اور جو ٹیوب ویلز کا استعمال ہے وہ بھی کم سے کم ہوگا۔ اس کے علاوہ جو نئے ٹیوب ویلز اور ڈسپوزل اسٹیشنز ہیں ان کو سولر انرجی پر بھی منتقل کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ ٹیوب ویلز اور ڈسپوزل اسٹیشنز کو سولر پینل پر لگانے کا جو تخمینہ ہے اس کو PC1 میں شامل کر لیا گیا ہے اور لاہور ڈیولپمنٹ پیکج میں ہی سکاڈا سسٹم اور سولر پینلز کی جو تخمینہ ہے وہ شامل کیا جائے گا۔ آئندہ ماہ کے آغاز میں اس منصوبے پر باقاعدہ طور پر آغاز کیا جائے گا اور تمام کانٹریکٹرز کو یہ ہدایات جاری کر دی گئی ہیں کہ ٹیوب ویلز اور ڈسپوزل اسٹیشن لگانے کے ساتھ ساتھ سکاڈا سسٹم اور سولر پینلز کی تنصیب کو یقینی بنایا جائے۔ آپ کا بہت شکریہ زین۔ ایک کریلا دوسرا نیم چڑھا، پارکنگ کمپنی خزانے پر بوجھ تو ہے ہی، بورڈ کا اجلاس نہ ہونے کی وجہ سے پارکنگ سائٹس پر اوور چارجنگ بھی ختم نہ ہو سکی۔ موٹر سائیکل اور کار سوار شہریوں سے دگنے سے بھی زیادہ ٹوکن وصول کیے جا رہے ہیں۔ عمران اکبر کی رپورٹ دیکھیے۔ پارکنگ کمپنی میں کرپشن کی عجب کہانی۔ 22 ماہ سے پارکنگ بورڈ اجلاس بلایا نہ ہی چیئرمین کا چناؤ کیا گیا۔ 4 آزاد ارکان کا چناؤ بھی نہ کر کے کرپشن کہانی کو چھپایا جا رہا ہے۔ پچھلے 22 ماہ سے چیئرمین پارکنگ کمپنی کا چارج DC لاہور کے پاس ہے۔ اجلاس نہ ہونے سے پارکنگ کمپنی شہریوں کے لیے مصیبت ہے۔ ذرائع کے مطابق CEO پارکنگ کمپنی پچھلے 2 روز سے دفتر سے غیر حاضر ہیں۔ پارکنگ کمپنی ورکرز کی تنخواہیں اور کمیٹی اخراجات کے بل جاری نہ ہو سکے۔ پارکنگ کمپنی بورڈ کا 33واں آخری اجلاس جنوری 2023 میں ہوا۔ کمپنی کے چیئرمین کا الیکشن نہ ہونے سے بورڈ کے فیصلے 22 ماہ سے زیر التوا۔ CEO پارکنگ کمپنی نے 1 ماہ قبل سیکرٹری بورڈ کو اجلاس بلانے کی ہدایت کی۔ سیکرٹری پارکنگ کمپنی نے ابھی تک اجلاس بلانے کے لیے سرکولر ہی جاری نہ کیا۔ کمپنی کے 34ویں بورڈ اجلاس کے ایجنڈے میں چیئرمین بورڈ کا الیکشن اور 50 پارکنگ سائٹس کی آٹومیشن بھی شامل ہے۔ پارکنگ کمپنی کے بورڈ اجلاس کا التوا اوور چارجنگ پر پردہ ڈالنے کے مترادف ہے۔ کوئی حکومتی سیاسی نمائندہ رکن نہ ہونے سے پوچھ گچھ بھی کوئی نہیں۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ عمران اکبر، لاہور نیوز۔ پنجاب حکومت کا محکمہ ہائر ایجوکیشن کے آفیسرز تبدیل کرنے کا فیصلہ۔ پنجاب کے 800 کالجز کے پرنسپلز تبدیل ہوں گے۔ 9 ڈویژنز کے ڈائریکٹر کالجز اور تمام ڈپٹی ڈائریکٹر کالجز کو بھی تبدیل کیا جائے گا۔ ذرائع کے مطابق آئندہ 2 روز میں ڈائریکٹر کالجز کی تعیناتی کر دی جائے گی۔ سجاد حسین سے مزید جانتے ہیں، بتائیے سجاد اس بارے میں۔ بالکل جی، پنجاب حکومت کا ہائر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے افسران تبدیل کرنے کا جو ہے وہ بڑے پیمانے پر فیصلہ سامنے آیا ہے اور پنجاب کے 800 کالجز کے پرنسپل بھی تبدیل کیے جائیں گے۔ 9 ڈویژن کے ڈائریکٹر کالجز کو تبدیل کیے جانے کا امکان ہے۔ تمام ڈپٹی ڈائریکٹر کالجز کو بھی تبدیل کیا جائے گا۔ ڈائریکٹر کالجز کو تعلیمی قابلیت، ریسرچ پیپرز، ایوارڈز کی بنیاد پر منتخب کیا جائے گا۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ آئندہ 2 روز میں ڈائریکٹر کالجز کی تعیناتی جو ہے وہ کرنے کا امکان پایا جا رہا ہے۔ آئندہ ہفتے پنجاب کے تمام کالجز کے پرنسپلز کی تعیناتی کا عمل بھی جو ہے اس کو شروع کر دیا جائے گا۔ اس حوالے سے وزیر تعلیم رانا سکندر حیات کا کہنا ہے کہ سرکاری کالجز میں بہتری کے لیے ایسے اقدام اٹھا رہے ہیں اور پہلے سے موجود عہدیداران کالجز جو ہیں ان کے معیار کو بہتر کرنے کے لیے یہ تمام اقدامات کرنے جا رہے ہیں۔ جی آپ کا شکریہ سجاد۔ نواز شریف ICT سٹی میں پاکستان کا پہلا 4 ٹیئر ڈیٹا سینٹر بنے گا۔ چین، انگلینڈ اور دیگر ممالک کی یونیورسٹیز نواز شریف IT سٹی میں کیمپس بنائیں گی۔ بیکنگھم شائر یونیورسٹی اور ایمپیریل کالج لندن بھی کیمپس بنانے کے لیے تیار۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے 4 ٹیئر ڈیٹا سینٹر کی اصولی منظوری دے دی ہے۔ IT سٹی ٹوئن ٹاورز کی جلد از جلد تکمیل مکمل کرنے کی ہدایت بھی جاری کر دی گئی ہے۔